अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत खैरियत से होंगे जो भी मेरी इस वॉइस को सुन रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस खूबसूरत वॉइस को बहुत ही बेहतरीन और खौफनाक अंदाज में। मैं हूँ आपका बहुत ही प्यारा सा दोस्त मोहम्मद मुशाहिद नसीम। आप मुझे MN भी बुला सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का टॉपिक है जो होगा देखा जाएगा, यानी कि कुछ मुसलमानों की ये सोच है कि जो होगा देखा जाएगा। तो इसके ऊपर बात करते हैं। क्या देखा जाएगा बताइए, क्या देखिएगा? जब कब्र में जाइएगा तो देखिएगा, क्या देखिएगा? जो आप लोगों ने गुनाहों के जो अंबार लगाए हैं, और जब उसका हिसाब किताब दीजिएगा और जो उसके बाद आपको अजाब पहुंचेगा तो उसको देखिएगा। क्या देखिएगा? देखने के लिए क्या बचेगा उस वक्त आपके पास? कुछ बचेगा आपके पास देखने के लिए? और जब आप पुल सिरात पर गुजरोगे और जब कट कट के आप जहन्नम में गिरोगे तो भी देखा जाएगा। हर वक्त देखा जाएगा। जो होगा देखा जाएगा। मजाक समझ रखा है, जिंदगी को मजाक समझ लिया है हमने। जो होगा देखा जाएगा। हर वक्त नाशुक्री, अल्लाह के हर वक्त अहकाम को तोड़ देना, अल्लाह की नाफरमानी करना, नाशुक्री करना, माँ बाप की नाफरमानी करना, हर वक्त अल्लाह के अहकाम को आपने तोड़ा और बोलते हो कि जो होगा देखा जाएगा। हर सेकंड देखा जाएगा। हर पल हर सेकंड आपने अल्लाह के अहकाम को तोड़ा है, नाशुक्री किया है अल्लाह की, और बोलते हो जो होगा देखा जाएगा। पुल सिरात के ऊपर जब गुजरोगे और जब तुम कट करके नीचे जहन्नम में गिर जाओगे तो देखा जाएगा। जब जहन्नम की आग तुम्हारे बदन से लिपटेगी तो बोलते हो देखा जाएगा। कैसे सहोगे उस वक्त? जरा अपने आप को देखो, तुमने क्या आखिरत के लिए तैयारी कर रहे हो? क्या तैयारी कर रहे हो? जब मन में करता है, जो मन में आता है वो करते हो, जैसे मर्जी चाहता है वैसे जीते हो। अल्लाह के तरीके से जियो ना। अल्लाह ने तुम्हें जिंदगी दी है बर्बाद करने के लिए, अपने हिसाब से जीने के लिए? अरे अल्लाह के हिसाब से जियो। अल्लाह की जिंदगी दी हुई है, अल्लाह की जिंदगी को नेमत समझ के आगे बढ़ो। हर सेकंड नाशुक्र, हर पल नाशुक्र, मजाक समझ रखा है हमने जिंदगी को। क्या हो क्या रहा है ये जिंदगी में हमारे? जरा देखो, एक बार अपने आसपास देखो। अल्लाह ने तुम्हें क्या क्या चीज अता की है, उसका फायदा उठाओ और उसको अपने जिंदगी को संवारने में लगाओ। और जिंदगी को संवारो ताकि आखिरत सवरे। अल्लाह के उसूलों के हिसाब से जियो। जो मन में आता है करते हो, जैसे दिल चाहता है वैसे जीते हो। जब मन में चाहता है सो जाते हो, जब मन करता है उठ जाते हो। मजाक समझ रखा है हमने जिंदगी को। अशरफुल मखलूकात बनाया है अल्लाह पाक ने तुम्हें, अशरफुल मखलूकात, बेहतरीन मखलूकात बनाया, और तुम उसके बाद भी इतनी छोटी सोच। जो होगा देखा जाएगा। नमाज को छोड़ देते हो, बोलते हो जो होगा देखा जाएगा। आखिरत में जो होगा देखा जाएगा। अरे क्या देखोगे उस वक्त? देखने के लिए कुछ बचा ही नहीं होगा तुम्हारे पास। जरा सोचो क्या करोगे उस वक्त? आसपास कोई नहीं होगा तुम्हारे, तुम्हारा बीवी साथ नहीं देगी, तुम्हारा बच्चा साथ नहीं देगा, तुम्हारे माँ बाप साथ नहीं देंगे, कोई साथ नहीं देगा। साथ देगा तो तुम्हारा किया हुआ नेक अमाल, दुनिया में जो तुमने नेक अमाल किए वो साथ देगा। क्यों नहीं समझते हो? इस बात को समझो। देखो अपने आसपास कि तुम क्या कर रहे हो। सोने से पहले एक बार खुद से सवाल करो कि तुमने आखिरत के लिए क्या किया आज। दुनिया के लिए तो तुमने बहुत कुछ किया, लेकिन आखिरत के लिए क्या किया तुमने? जरा देखो अपने आप को, आसपास मेरे भाई देखो। मर जाओगे तो कुछ लेकर के नहीं जाओगे, सिर्फ नेक अमाल किया हुआ है लेकर के जाओगे। जो आया है वो जाएगा जरूर। अपने आप को उस काबिल बनाओ कि अल्लाह भी बोले कि बता बंदे तेरी रजा क्या है। बनाओ अपने आप को उस काबिल बनाओ, जन्नतुल फिरदौस के काबिल बनाओ अपने आप को। कैसे जन्नतुल फिरदौस को हासिल करो? इस तरीके से अगर जिंदगी को गुजारोगे तो बस बड़ी बड़ी बातें, जो होगा देखा जाएगा। अरे क्या देखोगे मेरे भाई? कुछ नहीं बचेगा देखने के लिए उस वक्त। उस वक्त तरसोगे कि काश काश उस जिंदगी को हमने आखिरत के लिए गुजारा होता, अल्लाह के लिए जीने और मरने वाले बने होते। काश उस वक्त नहीं बचेगा तुम्हारे पास कुछ। जहन्नम के आजाब को कैसे सहोगे?
دنیا میں تم سے ایک جلی ہوئی ہاتھ اگر تمہاری ہاتھ جل جاتی ہے تو تمہارا ہاتھ تڑپنے لگتا ہے، تم تڑپنے لگتے ہو. دنیا کی آگ کو برداشت کرنے کی تمہارے اندر صلاحیت نہیں ہے اور تم بولتے ہو جہنم کی آگ کو سہ جاؤ. بولتے ہو کہ دیکھا جائے گا. کیسے دیکھا جائے گا میرے بھائی؟ کیسے؟ آخر کچھ تو بچایا ہوگا نا. اللہ نے تمہیں جو زندگی دی ہے اس کو ویسٹ مت کرو میرے بھائی، اس کو برباد مت کرو. اللہ نے ہر چیز کسی نہ کسی مقصد سے بنائی ہے. تو تم تو بہترین مخلوقات ہو، تو تمہیں یوں ہی بنا دیا ہوگا. ارے اللہ کے لیے جیلے اور مرنے والا بنو. زندگی کو اس طریقے سے مت گزارو میرے بھائی. ایک بار آنکھ بند ہو گیا نا تو زندگی فنا ہو جائے گی، تباہ ہو جائے گی تمہاری. اگر تم نے آخرت کے لیے نہیں اپنے آپ کو کچھ سوارا ہوگا تو اپنے آپ کو آخرت کے لیے اگر جینے اور مرنے والا نہ بنایا ہوگا تم ترسو گے اس دن. اپنے آپ کو اس قابل بناؤ کہ جب حشر کے میدان میں بھی کھڑے ہو تو خوف سے نہ کھڑے ہو، سکون ہو تمہارے دل میں. اور ہر سیکنڈ اپنے آپ کو چیک کرو کہ تم کہیں گناہوں میں تو ملوث نہیں ہو، کہیں تم ایسا کام تو نہیں کر رہے ہو کہ جس سے اللہ کو اللہ ناراض ہو رہا ہے. ایسا کوئی کام تو تم نہیں کر رہے. ہر وقت ہر سیکنڈ اپنے آپ کو چیک کرو. اپنے حساب سے زندگی کو مت گزارو. اللہ نے جو زندگی دی ہے اللہ کے حساب سے گزارو تاکہ تم دنیا میں بھی کامیاب ہو سکو اور آخرت میں بھی اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ مقام حاصل کر سکو، جنت الفردوس میں جانے کے قابل بن جاؤ. اپنے آپ کو جنت الفردوس میں جانے کے قابل بناؤ. ایک ڈائری میں لکھ دو کہ جنت الفردوس چاہیے اور اس لائن کو پروف کرنے کے لیے اپنے آپ کو جلا دو، اپنے آپ کو کھپا دو. ہار مت مانو. نیور ایور گیو اپ مین، نیور ایور گیو اپ. بس اتنا ہی بولوں گا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ سبھی کو یہ باتیں پسند آئی ہوگی. اور یہ پسند آنے والی بات نہیں ہے، یہ بہت ہی ڈیپ بات ہے. جن تک میں نے یہ میسج پہنچائی ہے وہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان سبھی کو ہدایت دو جن کو یہ سوچ ہے کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا. اور یہ میں کسی کو پوائنٹ آؤٹ کر کے نہیں بول رہا ہوں. آج اکثر لوگوں کے منہ سے آپ یہ سنیے گا کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا. تو بس میں اسی کے ساتھ اس وائس کو ختم کروں گا اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہم سب کو نیک اور صالح بنائے، ہر اس گناہ سے بچائے جس کو ہم جانتے ہیں اور جس کو ہم نہیں جانتے ہیں، اور ہر اس نیکی کی طرف بڑھائے جس کو ہم جانتے ہیں اور جس کو نہیں جانتے ہیں. اور آپ کو اس وائس سے اگر آپ متاثر ہوئے ہوں یا پھر آپ کو یہ وائس پسند آئی ہو تو اس تک پہنچائیے جس کو اس کی ضرورت ہے. فارورڈ کریے. اگر آپ کا دل کرتا ہے تو فارورڈ کریے، دل نہیں کرتا ہے کوئی بات نہیں. بس اللہ سے دعا کریے، ہر کسی کے لیے، پوری امت کے لیے دعا کریے، کیونکہ ہمارے نبی کا فرمان تھا. ہمارے نبی اپنی پوری امت کے لیے دعا کرتے تھے. تو ہمیں بھی چاہیے، ہم بھی اس نبی کی امت ہے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم پوری دنیا کے لیے دعا کریں. تو بس اسی کے ساتھ اس وائس کو اینڈ کرتے ہیں. میں ہوں آپ کا بہت ہی پیارا دوست محمد مشاہد نسیم. تو ملتے ہیں نیکسٹ بہت ہی خوبصورت وائس میں. تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن.